पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनरल इलेक्शंस के लिए भी तैयार है। जो भी जीते इंशाल्लाह ताला फिर उनका हक होगा कि वो आपका खिदमत करे और वो आपके मसाइल का हल निकाले। वजीर आजम साहब का नीयत पे मेरा कोई शक नहीं है, मगर मैं वजीर आजम साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि उनकी टीम में वो जो लोग हैं जो वजीर आजम के जो वादे हैं वो पूरे नहीं करवा रहे हैं, उनसे वजीर आजम को हिसाब लेना चाहिए। जो 23 साल किसी अंपायर की उंगली की वजह से सियासत में थे, उनके साथ तो कुछ हुआ ही नहीं था। एक नैब का केस और एक रात जेल। इन्होंने ऐलाने जंग को कमांडर हाउस पे GHQ पे हमला करवाए थे। नून लीग बजट पर हमारी हिमायत चाहती है तो सैलाब मुतासरीन के लिए फंड्स दे। वज़ीर आज़म की नीयत पर शक नहीं, इनकी टीम में शामिल कुछ लोग वादों पर अमल नहीं होने दे रहे। ये मुमकिन नहीं शहबाज शरीफ कुछ बात करें और मीज़ानी में कुछ और लिखा जाए। हमारे मसाइल हल होंगे तो ही आगे बढ़ेंगे। इलेक्शन भी अपने वक्त पर होने चाहिए। पीपल्स पार्टी मुकाबले के लिए तैयार है। कठपुतली एम्पायर की वजह से सियासत में थी, एक रात जेल में गुजारने पर ही ऐलान जंग कर दिया। 9 मई को साजिश के तहत हमले हुए सियासी दहशतगर्दों के खिलाफ सख्त एक्शन लेना होगा। बिलावल भुट्टो का सवात के इलाके ख्वाजा खेला में जलसे से खिताब। मुल्क में आम इंतखाबात की मुमकिना तारीख पर गौर। नवाज शरीफ ने लीगी रहनुमाओं की अहम बैठक लंदन में तलब कर ली। वफाकी वज़रा भी शरीक होंगे। मुल्क की सियासी सूरत हाल समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। आम इंतखाबात की तैयारियां, रिटर्निंग अफसरों की तकर्री आइंदा हफ्ते मुतवक्के। इलेक्शन कमीशन का इजलास पीर के रोज़ तलब। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर भी शरीक होंगे। सुनहरे मुस्तकबिल के लिए परदेस जाने वाले मौत की वादी में जा उतरे। यूनान में तारकीन वतन की कश्ती उलटने का सानहा। 310 पाकिस्तानी सवार होने की इत्तलात। 298 अमवात का खदशा। 135 अफराद का ताल्लुक आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों से है। सिर्फ 12 अफराद को जिंदा बचाया जा सका। रेस्क्यू ऑपरेशन बंद। यूनानी हुकाम ने तमाम लापता अफराद को मुर्दा करार दे दिया। हादसे का शिकार होने वाली कश्ती में खोई रटा से ताल्लुक रखने वाले नौजवानों की अक्सरियत सवार थी। आज़ाद कश्मीर में आज यौम सोग। शेखुपुरा के 4 और वजीराबाद के 3 नौजवान भी लहरों की नज़र। घरों में मातम। लवाहिकीन की हुकूमत से मदद की अपील। यूनान कश्ती हादसे में जिंदा बचने वालों की तफसीलात सामने आ गई। जाँ बहक होने वालों की तस्दीक नहीं कर सकते। 78 लाशों की शनाख्त के लिए यूनानी हुकाम से राबिते में है। DNA से मदद ली जाएगी। अहले खाना पाकिस्तानी मिशन से राबिता करें। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज जहरा का रद्द अमल। वो नफरत की सियासत जिसे 2014 में शुरू किया गया धरने से, ये आज बात हो रही है कि जी ये 9 मई को ये सारा कुछ हुआ। सरेआम ये नहीं कहा गया अफसरों के नाम लेके IG SP फलां फलां मैं तुम्हें अपने हाथों से फांसी दूंगा। बैंकिंग चैनल से पैसे ना भेजें, आप मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए से पैसे भेजें, हुंडी के जरिए से पैसे भेजें। सिविल नाफरमानी अगर ये नहीं है तो और फिर क्या सिविल नाफरमानी होती? रियासत को गिराना जो है वो ये नहीं है तो फिर और क्या है? 9 मई के वाक़यात की बुनियाद 2014 में रखी गई। उसी वक्त मुल्क में नफरत की सियासत ने भी जन्म लिया। 4 साल इक़्तिदार में रहने वालों ने मुखालफिन को दीवार से लगाए रखा। चोर चोर का शोर भी मचाया गया। जो कहता था किसी को नहीं छोड़ूंगा उसे सब छोड़ गए। नून लीग ने मुल्क से अंधेरे खत्म किए। आज भी अवामी मसाइल का हल हमारी अवलीन तरजीह है। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की फैसलाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। तरक्की की राह में रुकावट बनने वालों को हटाना जरूरी था। हमने PTI चेयरमैन को छठी उंगली की तरह काट कर रख दिया। अगली हुकूमत भी हम बनाएंगे। मौलाना फजलुर रहमान का डेरा इस्माइल खान में खिताब। शेल अपने एक और इंटरनेशनल इन्वेस्टर
کو اپنے شیئرز بیچنا چاہتا ہے وہ اس پہ ہمیں ہمارے لیے اے کے نام ہو وہ شیئرز، بی کے نام ہو. پاکستان میں بزنس اسی طرح چلے گا جس طرح ہے. اس میں سمجھتا ہوں کہ کوئی پریشان ہونے کی یا کوئی اس میں اس طرح کے کچھ یعنی نیگیٹو نیوز کریٹ کرنے کا کوئی ضرورت نہیں ہے. فکر کی بات نہیں، شیل پاکستان میں کاروبار بند نہیں کر رہا، صرف شیئر بیچنا چاہتا ہے. دیگر کئی ممالک میں بھی ایسا ہو چکا ہے. بیرونی ادائیگیاں اپنے وقت پر ہوں گی. چینی بینکوں کو کوئی جرمانہ ادا نہیں کرنا پڑے گا. وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی نیوز کانفرنس. احتساب سے تو کوئی مبرہ نہیں ہے، کسی کو استثناء حاصل نہیں ہے. کرپشن اگر کوئی کرتا ہے تو کرمنالٹی سے کسی کو استثناء حاصل نہیں ہے. بیوروکریٹس کو اس طرح کا کوئی استثناء نہیں ہے. بڑے سے بڑا عہدیدار جو ہے اس کو بھی استثناء نہیں ہے، ماں سوائے صدر کے اور گورنرز کے. وہ بھی تب تک جب تک کہ وہ اپنے عہدے پہ ہیں، جس وقت وہ اپنے عہدے پہ نہیں رہیں گے وہ بھی ٹرائی ہو سکتے ہیں. سیاستدانوں کا احتساب دوسرے ادارے کرتے ہیں. سپریم کورٹ نے اپنا معاملہ اپنے ہی ہاتھ میں رکھا ہوا ہے. کوئی بدعنوانی کرتا ہے تو پھر استثناء نہیں ملے گا. معاملے پر آئین میں کوئی ابہام نہیں. عدلیہ نے احتساب کرنا ہے تو آئین اور قانون کے مطابق کیا جائے. ججز پر الزامات کا فیصلہ بھی جلد ہونا چاہیے. عرفان قادر کی پریس کانفرنس. 30 جون اور 15 جولائی کو تیل کی قیمتیں کم کرنے پر اتفاق. عافیہ صدیقی کی وطن واپسی کے لیے سنجیدہ کوششیں کی جائیں گی. حکومت اور ٹی ایل پی کے درمیان معاہدہ طے. رانا ثناء اللہ اور سردار ریاض صادق نے دستخط کر دیے. سوشل میڈیا سے غیر مہذب مواد ہٹانے کے لیے فلٹریشن نظام لگایا جائے گا. معاہدے کا متن. خطرہ ٹل گیا. وائپر جوائے ڈپریشن میں تبدیل. سندھ حکومت نے ساحلی علاقوں میں دفعہ 144 ختم کر دی. طوفان مزید مشرق کی جانب رواں. تھرپار کرمرکوٹ ٹھٹھا اور گردنواہ میں موسلادھار بارشیں متوقع. کیٹی بندر میں زندگی معمول پر آنے لگی. نقل مکانی کرنے والے ماہی گیروں اور مقامی افراد کی واپسی. شمسی توانائی کے فروغ سے کم لاگت میں بجلی کی زیادہ پیداوار ممکن. قیمتی زر مبادلہ بھی بچے گا. نئے بجٹ میں متبادل ذرائع کے استعمال کے لیے اقدامات یقینی بنائے گئے ہیں. وزیر اعظم کا اجلاس سے خطاب. شہباز شریف کی سولر انرجی سے متعلق پالیسی سازی اور سرکاری عمارتوں کی شمسی توانائی پر منتقلی کے اقدامات تیز کرنے کی ہدایت. خیبر پختونخوا کے عوام 10 برس تک ظلم سہتے رہے. تبدیلی کے دعوے داروں نے جھوٹ اور فریب کے بلبوتے پر صوبے پر حکمرانی کی. نون لیگ مسائل سے نجات دلائے گی. مریم نواز کی سابق فاٹا ارکان سے ملاقات میں گفتگو. پارٹی میں شمولیت پر مبارکباد. شاہ جی گل آفریدی اور دیگر کا نواز شریف اور شہباز شریف کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار.